बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा कि क्यों इमरान खान का दौरा श्रीलंका उसके मौके पे पार्लियामेंट से खिताब कैंसिल कर दिया गया। इमरान खान के दौरे श्रीलंका से भारत में खतरे की घंटियां क्यों बज रही हैं और क्या खान सिर्फ श्रीलंका के मुसलमानों का मसला हल करने गए हैं या कहानी कुछ और है। चाइना और पाकिस्तान भारत के गिर्द कैसे घेरा तंग कर रहे हैं और ये विजिट इसी सिलसिले की एक अहम कड़ी है। इस वक्त बड़ा चर्चा है कि चाइना ने भारत के बॉर्डर से अपनी फौजें हटा ली हैं। क्या ये भारत की फतह है? दूसरी तरफ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के दौरे श्रीलंका और भारत चाइना तनाज़े का आपस में क्या ताल्लुक है। अब इस सारे मामले को समझने के लिए ज़रूरी है कि इस बात को समझ लें कि कोई भी मुल्क इस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकता जब तक इसके अपने हमसाया ममालिक के साथ ताल्लुकात अच्छे ना हों। और अगर कोई हमसाया मुल्क मुसलसल मसाइल खड़े करता रहे तो तरक्की का सफ़र जारी रखना तकरीबन मुश्किल होता है, या फिर इसमें इतनी रुकावटें आ जाती हैं कि दिनों के काम सालों पर मुहित हो जाते हैं। पहले तो बात करते हैं चाइना और भारत के दरमियान लद्दाख में होने वाली डेवलपमेंट की। चाइना और भारत के दरमियान एक से ज़्यादा जगह पे तनाज़ात हैं। चाइना दुनिया की सुपर पावर है, जबकि भारत अमेरिका की मदद से खित्ते का टाइगर बनने का ख्वाहिशमंद है। इन दोनों के ताल्लुकात वक्ती तौर पर तो ठीक हो सकते हैं, लेकिन मुकम्मल अमन के लिए ज़रूरी है कि दोनों में एक फरीक अपनी हार मान ले और दूसरे के रास्ते में रुकावटें खड़ी ना करे। अब इसके लिए चाइना को अब सुपर पावर बनने के ख्वाब को साइड लाइन करना पड़ेगा, किसी सूरत में मुमकिन नहीं है। और इसके ख्वाब के लिए वो अमेरिका, यूरोप समेत पूरी दुनिया से टकराने के लिए तैयार है। तो भारत किस खेत की मूली है? जबकि चाइना पाकिस्तान को किसी सूरत नहीं छोड़ सकता। पाकिस्तान ने हर बुरे वक्त में ये साबित कर दिया कि वो चाइना को काबिल एतमाद दोस्त समझता है, उसका साथी। और यही वजह है कि पाकिस्तान ने अपनी तमाम डिफेंस की ज़रूरियात को अमेरिका से हटा के चाइना के साथ वाबस्ता कर लिया। अब पाकिस्तान और भारत मसला कश्मीर के होते हुए एक म्यान में तो रह नहीं सकते, जबकि भारत चाइना और पाकिस्तान के ताउन को किसी सूरत नज़रअंदाज नहीं कर सकता। वो इसके रास्ते में हर रुकावट हायल करने की कोशिश कर रहा है। अब इस मकसद के लिए इसने रूस तक को नाराज करके अमेरिका की गोद में बैठने का फैसला किया और भारत अपने एशियन टाइगर बनने के मौक़िफ़ से किसी सूरत पीछे हटने के लिए तैयार नहीं। अब ये चीज़ तो साबित है ना कि दोनों किसी भी लिहाज से पीछे हटने के लिए तैयार नहीं, और जब तक पीछे नहीं हटेंगे तो ताल्लुकात तो ठीक होने का सवाल ही नहीं पैदा होता। अब इस वक्त भारत और चाइना के दरमियान 3,500 किलोमीटर सरहद पे ईस्टर्न वेस्टर्न और मिडल बॉर्डर पे झगड़ा है। एक तरफ लद्दाख है, दूसरी तरफ सुकम है, जबकि अरुणाचल प्रदेश को चाइना ने अपना हिस्सा करार दे दिया। लद्दाख वाली साइड पर जो वेस्टर्न बॉर्डर कहलाता है, वहाँ पे भी भारत और चाइना के दरमियान 4 से ज़्यादा मकामात पे फटा है। डेप्सेंग, हॉट स्प्रिंग, गोगरा पोस्ट के अलावा अभी सिर्फ पेंगोंग लेक पर फौजियों को पीछे हटाया गया। और इसकी भी एक वजह कि भारत ने गुज़िश्ता साल अगस्त के महीने में अहम चोटियों पर कब्जा कर लिया था, जिसकी वजह से चाइना के लिए फिंगर 4 को छोड़ना फ़ायदेमंद था, जबकि चाइना ने भारत को इस इलाके में पसपा होने पर मजबूर कर दिया। इसलिए 10 मसाइल में से किसी एक जगह पे चंद किलोमीटर पीछे हटने का मतलब ये नहीं है कि मामला हल हो गया। चाइना किसी सूरत अपने तिब्बत के इलाके और सी पैक को मुतासर नहीं होने देगा, और ये साबित हो चुका है कि वो पाकिस्तान के साथ मिलकर कश्मीर में भारत की गर्दन पर बैठे, और इसके लिए हर आने वाले दिन मसाइल में इजाफा होता रहेगा। अब चाइना ये चाहता है कि जंग की सूरत में उसे किसी भी किस्म का नुकसान ना हो, और वो कम से कम नुकसान में भारत के घुटने टेकने पे मजबूर करके अपनी बात मानवा ले। इंडिया की ये पॉलिसी है कि जहाँ वो मजबूत होता है कमज़ोर नज़र आने की कोशिश करता है, और जहाँ कमज़ोर होता है वहाँ मजबूत, ताकि दुश्मन को धोखा देने में कामयाब हो जाए। और उसकी कैलकुलेशन चाइना के खिलाफ गलत साबित होगी। चाइना चाहता है कि अगर भारत के पास तलवार हो तो वो नेज़ा इस्तेमाल करे, अगर भारत के पास बंदूक हो तो चाइना तोप इस्तेमाल करे, और अगर भारत के पास तोप हो तो चाइना जंगी जहाज़ इस्तेमाल करे और जंगी काबिलियत में भारत को अपने करीब भी ना पटकने दे, ताकि कम से कम नुकसान हो। और इस मकसद के लिए चाइना ने जंगी बुनियादों पर PLA में तब्दीलियाँ करनी शुरू कर दी, और बैक वक्त न सिर्फ अमरीका बल्कि ख़ित्ते में इसके इत्तेहादियों को भी काउंटर करने की स्ट्रेटजी पर गामज़न है। इसी हवाले से भारत न सिर्फ खित्ते में भारत के इत्तेहादी हमसायों को इससे दूर कर रहा है, बल्कि ज़मीन, खला और समुंदर और साइबर वॉर के मैदान में उसके खिलाफ जाल बिछा रहा है। बड़े बड़े डैम बना के भारत की खुश साली का मंसूबा शुरू कर दिया गया। चाइना अपनी नई जंग इंफॉर्मेशन और इंटेलिजेंस की बुनियाद पर लड़ने की तैयारी कर रहा है, और इसी मकसद के लिए अपनी स्ट्रेटेजिक शॉर्टकमिंग पर तेज़ी से काम शुरू कर दिया। चाइना हमेशा एक पॉलिसी पर गामज़न रहता है, जिसके मुताबिक अगर वो भाग सकता है तो भागता है, अगर वो चल सकता है तो चलता है, और अगर रेंग सकता है तो रेंगता है, लेकिन वो किसी सूरत एक जगह खड़ा नहीं होता। और यही वजह है कि इमरान खान के दौरे श्रीलंका को दुनिया उसी नज़र से देख रही है। इस बात में कोई शक नहीं है कि भारत और श्रीलंका के आपस में अच्छे ताल्लुकात हैं, लेकिन दुनिया को ये भी नहीं भूलना
کہ جیسا بھارت نے سری لنکا میں تامل ناڈو کی علیحدگی پسند تنظیموں کو سپورٹ کیا اور جیسے پاکستان نے سری لنکا کی حمایت کی اور ان کا قلع کما کرنے میں مدد کی، یہ پاکستان کا سری لنکا میں بہت بڑا احسان ہے۔ یہاں تک کہ پاکستان کے جنگی جہازوں اور پائلٹس نے بھی سری لنکا کی اس میں بڑی مدد کی۔ بھارت کے قابل ذکر ہمسایوں میں پاکستان، نیپال، بھوٹان، بنگلہ دیش، میانمار اور چائنا شامل ہے۔ چائنا اور پاکستان کی بھارت سے محبت کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ بھارت اپنے چھوٹے ہمسایہ ممالک کی آرم ٹویسٹنگ کے لیے رجیم چینج جیسے گیم کھیل رہا ہے، اور اس کی ایک بڑی مثال بنگلہ دیش میں حسینہ واجد ہے۔ لیکن اب معاملات بدل رہے ہیں۔ چائنا نے بنگلہ دیش میں $25 بلین کی انویسٹمنٹ کر لی، وہاں برجز، ہائی ٹیک پارکس، ٹینک، سب مرین پورٹس اور پتہ نہیں کیا کیا کر رہا ہے۔ اب بنگلہ دیش کی 8,256 اشیاء پہ ٹیرف 95% سے بھی کم کر دیا، جس کے اثرات ہمیں اب واضح طور پہ نظر آئے، اور پاکستان کے بنگلہ دیش کے ساتھ تعلقات میں بھی بہتری آئی، جبکہ چائنا نے دریائے برہما پترا پہ دنیا کے سب سے بڑے ڈیم کا اعلان کر کے بھارت اور بنگلہ دیش کے تعلقات میں علیحدہ سے ایک کیل ٹھوک دی۔ اب اس سے پہلے بھارت اور بنگلہ دیش میں دریائے برہما پترا کے پانی کی تقسیم پہ پڈا چل رہا ہے۔ بھارت اس کا 55%، جبکہ بنگلہ دیش اس کا 45% پانی استعمال کر رہا ہے، اور بنگلہ دیش اسے 50-50 کرنا چاہتا ہے۔ لیکن چائنا کے ڈیم کے بعد بھارت بھی اس پہ ڈیم بنانے کا منصوبہ بنا رہا ہے، جو بنگلہ دیش کو کسی صورت قبول نہیں، اور اس سے دونوں ممالک کے تعلقات کشیدہ ہو رہے ہیں۔ چائنا میانمار کے ذریعے انڈین اوشن تک پہنچنے کے منصوبے پر کام کر چکا ہے، اور چائنا کی میانمار کے اثر رسوخ کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ وہاں فوج کے حکومت پلٹنے کے پیچھے چائنا کا ہاتھ بتایا جا رہا ہے۔ جہاں تک نیپال کی بات ہے تو وہ بھی چائنا پاکستان کی مدد سے اسے سی پیک کا حصہ بنا رہا ہے، جس پر نیپال کو اپنی برآمدات اور درآمدات کے لیے بھارت کی ضروریات نہیں رہے گی، کیونکہ نیپال ایک لینڈ لاک کنٹری ہے۔ بھوٹان پر ابھی تک بھارت کا اثر رسوخ ہے، جس پہ چائنا سکم کی طرف سے بڑی تیزی سے کام کر رہا ہے۔ اب اگر چائنا اس میں کامیاب ہو گیا ہے تو بھارت کی سلیگوری کوریڈور جو ہے اس کی گردن دبا کے 7 ریاستوں کو الگ کرنا کوئی مشکل نہیں ہوگا۔ چائنا بنگلہ دیش کی طرف سے بھی اس کوریڈور کے ساتھ بھاری انویسٹمنٹ کر رہا ہے، اور یہ بات طے ہے کہ بھارت کو کشمیر اور اروناچل پردیش سے ایک نہ ایک دن ہاتھ دھونا پڑے گا۔ اب بات کرتے ہیں سری لنکا کی۔ اس وقت پاکستان سمیت دیگر جگہوں پہ یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ شاید وزیر اعظم پاکستان کے دورے سری لنکا کا مقصد سری لنکا میں موجود 2 لاکھ کے قریب مسلمانوں کے حقوق دلوانا ہے۔ اس بات میں تو کوئی شک نہیں کہ عمران خان دنیا بھر کے پلیٹ فارمز پر، چاہے فرانس کا معاملہ ہو یا توہین رسالت کا، اسلام و فوبیا پر کھل کر بات کرتے ہیں اور کرتے آ رہے ہیں، لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ملکی مفاد ہی دور حاضر کی اصل حقیقت ہے، اور یہ ہم سعودی عربیہ اور عرب امارات کے معاملے میں دیکھ چکے ہیں۔ عمران خان تو کوشش کریں گے کہ سری لنکا کے مسلمانوں کو ان کے حقوق دلوا سکیں، لیکن مسلمان ایبکور میں بھی ہیں جنہیں قومی مفاد پہ ترجیح تو نہیں دی گئی۔ ہمیں افسانوی قصے کہانیوں سے نکل کے دنیا کی تلخ حقیقت کو تسلیم کرنا پڑے گا۔ عمران خان کے دورے سری لنکا کا مقصد بھارت کے تابوت میں آخری کیل ٹھونک کر اسے سری لنکا سے نکالنا اور اس کے ساتھ تجارتی تعلقات کو مزید مضبوط کرنا ہے۔ سری لنکا نے اپنی ایک بندرگاہ ہمبن ٹوٹا چائنا کو 99 سال کی لیز پر دی ہوئی ہے، جس سے بھارت کا چائنا کا سمندری راستہ روکنے کا خواب چکنا چور ہو گیا، جبکہ بھارت نے 2019 میں سری لنکا میں کولمبو پورٹ اور ایسٹ کنٹینر ٹرمینل بنانے کا معاہدہ کیا، جسے سری لنکا نے فارغ کر دیا۔ بھارت اب اس پہ شور مچا رہا ہے، جبکہ عمران خان کے پارلیمنٹ میں خطاب کینسل کرنے کو بھارت کو خوش کرنے سے جوڑا جا رہا ہے۔ اگر سری لنکا کو بھارت کو خوش کرنے کی اتنی ہی ٹینشن ہوتی تو کبھی بھی اس معاہدے کو کینسل کر کے یہ اعلان نہ کیا جاتا کہ اس سے اب سری لنکا کی پورٹ اتھارٹی مکمل کرے گی۔ چائنا اپنے تعلقات کے ساتھ ساتھ پاکستان اور سری لنکا کے تعلقات کو بھی بھارت کو سبق سکھانے کے لیے استعمال کر رہا ہے، اور اس دورے میں بزنس اینڈ انویسٹمنٹ فورم سمیت سپورٹس ڈپلومیسی پر بھی بات کی جائے گی، اور بھارت کو سری لنکا سے نکالنے کے لیے تمام آپشنز پہ غور کیا جائے گا۔ سری لنکا چاہتا ہے کہ اقوام متحدہ میں سری لنکا کے خلاف ہیومن رائٹس کے معاملات میں پاکستان OIC ممالک سے اسے حمایت دلوائے اور اس کے ساتھ مسائل حل کرے، اور اس کے بدلے میں اگر سری لنکا کے مسلمانوں کے مسائل حل ہو جاتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک مسلمان کے لیے زندگی اور موت کا مسئلہ ہے، تو عمران خان کی ایک بڑی اخلاقی اور سفارتی فتح ہو جائے گی۔ لیکن اس دورے کا اصل مقصد صرف اور صرف بھارت کی ٹانگیں باندھنا اور اس کو خطے میں تنہا کرنا ہے، جس میں پاکستان اور چائنا 70% سے زیادہ تو کامیاب ہو چکے ہیں۔ بڑی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، لیکن اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، تو مزید ڈیٹیلز اور اپڈیٹس آپ تک خود پہنچتی رہیں گی۔ اللہ حافظ۔